हेलो फ्रेंड्स, आज हम सबक नंबर 21 चचा छक्कर ने तीमारदारी की ये सबक देखने जा रहे हैं, जिसमें पहली बात बताई गई है। इस तस्वीर में आप देख रहे हैं कि एक बच्चा बिस्तर पर लेटा हुआ है। पलंग के एक तरफ इसकी माँ बैठी है, इसके हाथ में दवा की शीशी है। आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि माँ अपने बीमार बच्चे को दवा पिला रही है। बीमार बच्चों को वक्त पर दवा देना, दूध, मौसम्बी का रस पिलाना, कपड़े बदलना, बिस्तर ठीक करना जैसे काम वालिदा के सिवा अच्छे तरीके से कोई नहीं कर सकता। इन सारे कामों को हम तीमारदारी कहते हैं। सबक पढ़कर अंदाज़ा हो जाता है कि तीमारदारी आसान काम नहीं है। कुछ देर के लिए चाचा छक्कन भी तीमारदारी के लिए आ जाते हैं। उस दौरान उनसे जो अजीब हरकतें सरजद होती हैं, इन्हें बड़े दिलचस्प अंदाज में पेश किया गया है। चचा और चची के बीच होने वाली नोकझोंक भी काफ़ी दिलचस्प है। नीचे मुसन्निफ़ का तारुफ दिया गया है कि इस सबक के मुसन्निफ़ इम्तियाज़ अली ताज 13 अक्टूबर सन 1900 को पैदा हुए। वो उर्दू के मारूफ अदीब और ड्रामा निगार थे। इनका ड्रामा अनारकली उर्दू में काफ़ी मशहूर है। अपनी किताब चचा छक्कन में इन्होंने चचा छक्कन को मरकज़ी किरदार बनाकर बहुत सी पुरलुफ्त कहानियाँ लिखी हैं। इनका इंतकाल 19 अप्रैल सन 1970 को लाहौर में हुआ। इस सबक में बच्चे की बीमारी, माँ की मोहब्बत और चचा छक्कन की अजीब व गरीब हरकतों को बयान किया गया है। तो आइए हम देखते हैं सबक के ताल्लुक़ से। चचा छक्कन दिल में बखूबी जानते हैं कि तीमारदारी इनके बस का रोग नहीं, बल्कि लेकिन तबीयत के हाथों ऐसे नाचार हैं कि ज़रा सी बात में ताव खा जाते हैं। चुनांचा एक रोज़ आगा पीछा सोचे बगैर तीमारदारी के मैदान में जौहर दिखाने पर आमदा हो गए। बात यूँ हुई कि पिछले दिनों लल्लू गरीब को निकला मोती झरा। शबे बारात से अगले रोज़ जो हुलहुला कर बुखार चढ़ा तो 21 दिन गुजर गए, टस से मस न हुआ। घर में काम करने वाली ले दे के एक चची, वो गरीब क्या क्या करे, हंडिया चूल्हा देखे, बच्चे संभाले या हर वक्त बीमार की पट्टी से लगी बैठी रहे। मियादी बुखार 3 हफ्ते की मेहनत ने अधमुआ कर डाला। 21वें दिन से आस लगाए बैठी थी कि बुखार टूट जाएगा, लेकिन 21वां दिन भी आया और साफ गुजर गया। चची तीसरे पहर बैठी तौलिए से लल्लू के झानवा कर रही थी कि चचा ने इमामी के हाथ पान की डिबिया अंदर भेज दी, साथ ही कहला भेजा खूब अच्छी तरह भर दे। चची फिक्रमंद तो बैठी ही थी, बिगड़ कर बोली, ले जा उठा के पानदान भरते रहेंगे आप ही। पानदान के जवाब में चचा खुदा मौजूद है, वो पानदान भेज दिया तुमने? चची गुस्सा कड़वे घूंट की तरह पी गई। सिर्फ इतना कहा, और क्या, बीमारी की चारपाई उठाकर भेजती। चचा को इसकी शरह समझने की जुरात ना हुई। लल्लू से मुखातिब हो गए, क्यों बे यार लल्लू, बड़े ठाठ से जानवा करवा रहे हो? उस्ताद अब ये तो बताओ तुम उठते कब हो? चच्ची से ना रहा गया, बोली, जल्दी उठ बैठ बेटे, अब्बा फिक्र के मारे दुबले हुए जा रहे हैं। अब इतने खुले वार पर चुप रहना भला चचा के लिए कैसे मुमकिन था? बगैर सोचे समझे बोले, जाइए आप बावर्ची खाने में तशरीफ़ ले जाइए, मैं आप कर लूँगा तीमारदारी। चचा को कमज़ोर हरीफ समझकर चची आमतौर से ऐसी बातें गोल कर जाया करती हैं, लेकिन उस वक्त इन्हें भी ना मालूम हुआ क्या हुआ। जैसे बैठी थी वैसे ही उठ खड़ी हुई और झानवे का तौलिया चचा के हाथ में पकड़ा, सीधी बावर्ची खाने चल दी। उनके यूं अचानक उठ खड़े होने की उम्मीद तो चचा को भी ना थी। हैरान से रह गए। 1 मिनट तो चुपचाप तौलिए को देखते रहे। लल्लू से कहने लगे, देखता है इनकी बातें, समझती है बस इन्हें ही आती है तीमारदारी और हम सब तो अपाहिज हैं। अम्मा के चले जाने से लल्लू कुछ कबीदा खातिर हो गया था, करवट लेकर पड़ा रहा। चचा ने पूछ लिया, क्यों भाई, जानवा करते रहे? लल्लू ने मुंह से कुछ ना कहा, सर हिलाकर हाँ कर दी। चनांचा चचा के लिए इसके सिवा चारा ना रहा कि जानवा करें और बगैर किसी की इमदाद के करें। बोले, हम आप करेंगे अपने बेटे के जानवा और तुम करो हमसे बातें। कुछ देर बाद तीमारदारी का जोश कुछ सर्द सा पड़ गया। बड़ी देर तक मुंह बना बनाकर अपने हाथ दबाते और उंगलियां चटकाते रहे। हवस बचा हुए तो लल्लू की तरफ देख तवज्जो की। सो गए लल्लू भैया? ए लल्लू, ओ लल्लू, नींद आ गई है क्या? अच्छा सो रहे हो? बाहर से चची ने आवाज़ सुन ली। छट्टन के हाथ कहला भेजा, सोने ना देना, दवा का वक्त है। सरहाने छोटी मेज़ पर दवा की शीशी रखी है, एक खुराक दे दो। चाचा दवा देने को उठ खड़े हुए, शीशी हाथ में लेकर लेवल पढ़ा, इधर उधर देखा, दाढ़ी कुचले, पेट सहलाया। बेताब थे कि किसी को इमदाद के लिए पुकारे, लेकिन आज के दिन की किसी की इमदाद लेना गैरत को गवारा न था। मजबूरन खुद ही दवा देने पर आमदा हुए। शीशी रख दवा निकालने के लिए प्याली लाए। काग निकाला पहले तो शीशी को दांतों में पकड़कर काग को प्याले में उंडलने की कोशिश फरमाई। इसके बाद लाहौल कहकर काग में इस पर रख दिया और शीशी से दवा उंडलनी शुरू की। बूंद बूंद भर निकालते और आंखें चंदिया चंदिया कर खुराक का निशान देख लेते। ज़रा सी दवा निकालनी बाकी थी कि शीशी ज़्यादा उंडल गई। 1.5 खुराक निकल आई।
چچا نے پہلے تو پیالی ٹیڑھی کی کہ زائد خوراک گرا دے، پھر خیال آیا کہ ضرورت سے زیادہ دوا اگر خوراک کی مقدار کم نہ ہو جائے، چنانچہ ارادہ کیا کہ زائد دوا شیشی ہی میں ڈال کر اطمینان کر لے۔ پیالی سے دوا شیشی میں انڈیلی۔ آپ جانیے پیالی کی تو چونچ ہوتی نہیں ہے کہ دوا سیدھی شیشی میں چلی جاتی، شیشی کے باہر بہہ کر نیچے گر پڑی۔ چچا نے ذرا دیر ہاتھ روک کر سوچا اب کیا کریں، اس کے سوا چارہ نظر نہ آیا کہ پیالی میں موجود جو دوا باقی رہ گئی تھی وہ بھی شیشی ہی میں انڈال دے اور از سرے نو ایک پوری خوراک نکالے۔ چنانچہ یک لخت انڈیلی دوا شیشی میں تو ذرا سی گئی، باقی سب ہاتھ پر سے بہتی ہوئی فرش پر گر پڑی۔ چھٹن کے ہاتھ چچی نے انار کے دانے نکال کر بھیجے تھے، وہ غریب کھڑا دوا نکالنے کا یہ تماشا دیکھ رہا تھا، اسے آ گئی ہنسی۔ سر پھیر کر لال پیلی آنکھوں سے گھورا، بدتمیز کہیں کا، ہنستا کا ہے، پیٹ پیٹ کر اور تو کر دوں گا۔ ہاتھ پانچ کے چچا نے شیشی کو جو دیکھا تو آدھے نشان تک تھی، آدھی اس ادلا بدلی میں ضائع ہو چکی تھی۔ اب کیا کرے؟ غور و خوض کے بعد طے کیا کہ بقیہ آدھی خوراک بھی ضائع کر دی جائے اور اس سے اگلی پوری خوراک نکالی جائے۔ چونکہ باقی خوراک مریض کو نہ دینی تھی بلکہ ضائع کرنی تھی، اسی لیے احتیاط سے نکالنے کی ضرورت چچا کو نہ سوچی۔ دروازے میں جائے شیشی ذرا بے فکری سے الٹا دی۔ اب جو شیشی آنکھوں کے سامنے لا کر دیکھتے ہیں تو دوا پھر آدھے ہی نشان تک، مگر اگلی خوراک سے اگلی خوراک کے۔ چچا جھنجھلا کر اٹھے مگر کیا کر سکتے تھے، چھٹن کا قصور تو تھا نہیں کہ غل مچا مچا کر دل کی بڑاس نکال لیتے۔ اگلی آدھی خوراک ضائع کرنے میں مصروف ہو گئے۔ قصہ مختصر کوئی آدھا گھنٹہ اور 5 خوراکیں ضائع کرنے کے بعد چچا خاطر خواہ دوا نکالنے پر کامیاب ہوئے۔ للو کی آنکھ لگ گئی تھی، اسے جگایا اور وہ ٹھنکتا ہوا جاگا۔ بچے کے ٹھنکنے اور رونے سے چچا کی تیمارداری پر حرف آتا تھا۔ دبی زبان میں اسے چمکارا اور اسے طرح طرح کے وعدے کیے۔ ایک تو جناب ہم نے تمہارے لیے دوڑ کی پوری ریل منگوائی ہے، دوسرے سے گلشن سے کہا ہے کہ 1 درجن رنگ برنگی کنکریاں بنا کر لائیں، بس ادھر تم اچھے ہوئے ادھر پیش لڑانے کا سامان ہوا۔ چچا چارپائی پر چڑھے، سہارا دے کر للو کو اٹھایا، دوا دینے لگے تو خیال آیا کہ کلی کے لیے تو پانی ہی نہیں لایا ہے، پھر اسے لٹا کر بھاگے بھاگے پانی لینے چلے گئے۔ پانی کی پیالی میز پر رکھ کر چارپائی پر چڑھے، للو کو اٹھایا، سمجھا بجھا کر بہزار دقت دوا دینے پر آمادہ کیا۔ آپ جناب نے کیا تماشا کیا کہ پانی کی پیالی تو اس کے منہ سے لگا دی اور کلی کے لیے دوا کی پیالی ہاتھ میں تھام بیٹھے۔ جب اس نے خود ہی ٹھنک کر بتایا کہ یہ تو پانی ہے، آپ کو اپنی غلطی ہوئی، ندامت تو کیا ہوتی ہے، اوہو کہہ کر پیالیاں بدل دیا اور دوا کی پیالی للو کو دی۔ خالی پیالی اس کے ہاتھ سے لے کر کلی کے لیے پانی دیا تو اب اگلدان کا خیال آیا، گھبرا کر اگلدان لینے کو لپکے۔ بچے کا سر دھڑ سے تکیے پر آ گرا، ادھر دوا سے اس کا منہ کڑوا، ادھر لگا سر کو دھچکا، زور زور سے رونے لگا۔ اب آپ کبھی اس کے آگے گلاس کرتے، کبھی اگلدان تو کبھی انار کے دانے، مگر بیمار کی ضد، وہ کسی چیز کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا، اماں اماں کہہ کر روئے جا رہا۔ چچا گھبرا گھبرا کر کبھی للو کو دیکھتے، کبھی دروازے کو کہ کہیں چچی نہ آ رہی ہو، بچے کو کبھی لپٹاتے، کبھی منتیں خوشامدیں کرتے، مگر اس پر مطلق اثر نہیں ہوتا۔ مجبوراً بلند آواز میں کہنا شروع کیا، اب ہم نے تو دوا میں کڑواہٹ ملا نہیں دی، ایسی ہی ہوتی ہیں ڈاکٹروں کی دوائیں، ہمارا کوئی قصور نہیں، ہم ذمہ دار ہوئے، اگر ہمارا کوئی قصور ہو تو ہم ذمہ دار، یوں اماں ہی کو بلانے کا جی چاہ رہا ہو تو تم جانو۔ چچی باورچی خانے سے فارغ ہو کر چچا کے پانوں کی ڈبیا بھر رہی تھی، وہیں سے بولی، آئی بچے آئی۔ اتنے میں چچی آئی، للو نے رو رو کر برا حال کر لیا، ہچکی بند گئی، چچا کے ہاتھ پاؤں الگ پھولے گئے، اب ان سے تسلی بھی نہ دی جاتی تھی۔ الگ کھڑے سراسیمہ نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے، منہ تک بات آتی تھی مگر نکل نہ سکتی تھی، دلاسا دینے کو ہاتھ اٹھانا چاہتے تھے مگر نہ اٹھتا تھا۔ چچی آئیں تو ان کے حواس بجا ہوئے، بولے، آپ رونے لگا، بس دوا دی تھی۔ چچی نے پان میز پر رکھ دی اور میرا چاند میرا لال کہتے ہوئے لپک کر سرہانے بیٹھ گئی۔ بچے کا سر اپنی گود میں رکھ لیا اور سہلانے لگی۔ بچے کو ذرا سکون ہوا تو چچا پان کی طرف متوجہ ہوئے، پان کھاتے ہوئے اپنے آپ سے کہنے لگے، رٹ ہی ماں کی لگ جائے تو تیماردار غریب کیا کرے۔ چچی نے للو کے ماتھے پر ہاتھ پھیرا تو ٹھنڈا ٹھنڈا تھا، ہاتھ دیکھتے تو وہ بھی ٹھنڈے۔ بولی، اے ہے، اسے تو ضعف کا دورہ پڑا گیا ہے، پنڈا ٹھنڈا پڑا جا رہا ہے، رنگت بھی تو پیلی پڑ گئی ہے، ارے کوئی دودھ لاؤ، دودھ پیچھے چولہے پر رکھا ہے، بالائی ہٹا کر لانا۔ تیمارداری سے ابھی چچا کا باضابطہ چھٹکارا ہوا نہ تھا، پیالی اٹھا خود دودھ لینے کے لیے روانہ ہو گئے۔ باورچی خانے میں ماما آٹا گوندھ رہی تھی، دودھ نکالنے کو اٹھنے لگی تو چچا کے منہ میں تھی پیک، اوہو اوہو کہہ کر اسے روک دیا۔ دودھ جوش پر آ کر ٹھنڈا ہو رہا تھا،
उस पर आ गई थी बालाई। चाची ने कहा था कि बालाई उतार कर लाना। बालाई हटाने को एक फूंक जो मारती तो पान की सारी पैक देगची में दूध की अच्छी खासी चाय बन गई। अब चाचा की हालत देखने के काबिल थी। कभी देगची को देखे, कभी खोए खोए इधर उधर देखे, कुछ समझ में ना आता कसूर किसका है। एक मर्तबा देगची नीचे रख दी, फिर उठाई, दूध को गौर से देखा, फिर नीचे रख दी। उठ खड़े हुए, बीमार के कमरे की तरफ चले, फिर बावर्ची खाने में देगची के करीब आ खड़े हुए और थोड़ी कुछ जाने लगे। आखिर सब कुछ छोड़ छाड़ बाहर अपने कमरे में चले गए और अंदर से चटखानी लगाई। 1 मिनट बाद बाहर निकले और दूध की देगची उठा, फिर अंदर घुस गए। इस वाक़ये से जो घर में तकद्दुर पैदा हुआ था वो लल्लू की सेहत याबी से पहले रफ़ा ना हो सका। नीचे मानी इशारा दिए गए हैं कि ताव खाना यानी कि गुस्से में आना, तीमारदारी यानी बीमार की देखभाल, मोती जरा, खसरा, चेचक की एक किस्म की बीमारी, हुलहुलाकर बुखार चढ़ना यानी कपकपी के साथ बुखार आना, शरहा मतलब इयादत यानी मिजाज, बीमार की मिजाज पुरसी, जानवा करना यानी किसी खरदुरे चीज़ से सहलाना, हरीफ दुश्मन जिससे मुकाबला हो, कबीदा खातिर यानी कि रंजीदा, गमगीन, दुखी, काग यानी डांट कारक, यकलख्त यानी फ़ौरन यकायक, उत्तु करना यानी बहुत मारना, बहज़ार दिक्कत बड़ी मुश्किल से, नदामत शर्मिंदगी, हरफाना इल्ज़ाम आना, सरासीमा नज़रों से यानी कि डरी हुई नज़रों से। नेक्स्ट वीडियो में हम अगला सबक देखेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।